लजपाल पीर सियाल की गुलामी अंदर अपनी खूबसूरत हाजरी को नवाजन के जनाबे साबा पीर सैयद ताहिर उमर शाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फकाल अल्लाहु तआला फी कलामिही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम محمد رسول الله آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جتنے بھی احباب اس مبارک کانفرنس میں حاضر ہیں जिस जिसका एक अकीदा है कि अस इतने भी दरूदो सलाम पढ़िए हुसैन के नाना मदीने सुनते रहे जिसने कामिल अकमल ते मुकम्मल अकीदा जरा बुलंद आवाज पर सलात व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व आला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह अस्सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी या खातमन नबियीन वाला आदिका वासहादिका या सय्यदी या रहमतुल आलमीन। अंजुमन गुलामाने पीर सियाल लजपाल सरगोधा ते तमाम अराकीन बिलखसूस जनाब सैयद यूनस शाह साहेब सैयद मुश्ताक हुसैन शाह साहेब भाई मोहम्मद सिद्दीक साहेब जनाब मोहम्मद अब्दुल बाकी साहेब जनाब मोहम्मद हफीज साहेब राना मोहम्मद खालिद साहेब मोहम्मद अब्दुल रहमान साहेब और मलक उस्मान तिवाना साहेब मुबारकबाद के मुस्ताहिक हैं कि आज इन्होंने सुरगोता की धरती से अजीम शान फकीदुल मिसाल ताजदार खत्म नबूवत व हुजूर शेखुल इस्लाम व अमीर शरीयत कॉन्फ्रेंस का इनकार किया है। शादी खुशबख्ती खुशनसीबी इस खूबसूरत ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस की सदारत हुजूर नायब शेखुल हुजूर नायब अमीर शरीयत वारिस फैजान हुजूर शेखुल इस्लाम हजूर आकाई मलजाई जियाए कलंदर दौरा मेरी मुराद हजरत अल्लामा अल हाफिज ख्वाजा मोहम्मद जियाउल हक साहेब कमरे हमीदी चिश्ती सियालवी गरीब नवाज जेब सज्जादा रशीन आस्ताना आलिया सियाल शरीफ आप सदार फरमा रहे और आपकी शंगत और माइयत हुजूर अमीर शरीयत गरीब नवाज के लख्त जिगर शमसो कमल फाउंडेशन के बानी व चेयरमैन हजूर साहेबजादा मोहम्मद कासिम सियालवी साहेब मतलब आपकी जलवागार हैं स्टेज से पीसीओ की तादाद सादात इजाम हुजूर पीर सियाल ने खुलाफा इजाम मौजूद दुआ है कि अल्लाह ताला हुजूर पीर सियाल गरीब नवाज आपके कदम शरीफ है सदका जितने भी हुजूर के गुलाम हुजूर की आवाज से लपे डाकते हुए सबरकत कॉन्फ्रेंस में हाजिर अल्लाह पाक सारे की हाजिरी कबूल फरमाए। इस तो पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू आगाज करा और नारा जो हुजूर अमीर शरीयत गरीब नवाज हर कॉन्फ्रेंस की इब्तिदा खुद बनफ से नफीस लगा के जमानी दस्ते अंधे कल भी नारा या रसूल अल्लाह सुनिया का आज भी नारा या रसूल अल्लाह सुनिया का है नारे रिसाल नारे रिसाल नारे रिसाल ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत जैसा कि मुफ्ती सुहेल साहब फरमा रहे हैं कि अकीदा खत्म नबूवत
जिस तरह अपने पदर में रूह का होना जरूरी है, इसे तरह अकीदा खत्म नबूवत का ताल्लुक ही इतना जरूरी है। आओ इस बाबरकत कॉन्फ्रेंस के विच मैं दसना चाहता कि जद भी किसी ने नबूवत की शहादत का डाका मारिया, हुजूर की इज्जत और असमत वाल मैडिया करके देखिया ते किवें नबी पाक दे हुनामा ने पहला दिता है। अजीदान अजीम और दशम 1400 साल की इस्लामी तारीख गवाह है। तारीख खत्म नबूवत अगर मुतालिया किया जाए तो सबसे पहला सिपाही जरा सू तारीख के वर्गे च मिलता है जिसने अकीदा खत्म नबूवत ने पहला दिता वो मेरे पीर सैयद सिद्दीक अकबर की जात है। कल नामू से शहादत की आ जाए, कल हुजूर की शहादत के पहरे की आ जाए। रब्बे काबा की कसम सिद्दीक अकबर ने अपने बेमिसाल किरदार साबित किया है। सैयदना सिद्दीक अकबर ने अपने पाकीज़ा किरदार नाल साबित किया है कि जिवें हजूर की खत्म नबूवत ते कोई शक नहीं हो सकता, सिद्दीक अकबर की वफा में भी कोई शक नहीं हो सकता। सिद्दीक अकबर ने हजूर की इज्जत और नामूस से किवें पहरा दिता है। आओ मौला अली के कदमों में चलिए, आओ हुसैन के बाबा के कदमों में चलिए। मेरा दिल है हजूर के हजूर फिर सियाज राजपाल के कदमों में जितने सरकार से गुलाम आए बैठे रहे। आओ आओ इन्हें मौला अली के दरवाजे से लेके जावा, तेरे मुर्तजा से चलिए और पूछिए सैयदना सिद्दीक अकबर खलीफा नहु बिला फसल ने हजूर की शान ने पहरा किवें दिता है। तवज्जो दे मतलब कारा मिंबर कूफा है, मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा आप जल बगर हैं। आपकी बारगाह में एक शख्स ने सवाल किया, हजूर की बारगाह में सवाल होया आज की मनस ते उदास है अमीर अल मोमिनीन ए दसो नबी दे असहाब च सब तो बहादुर कौन पहले तो आखिरी बंदे तक जेदे सीने सैयदना सिद्दीक अकबर की मोहब्बत है, जेदे सीने सैयदना सिद्दीक अकबर का अदब है वो इंशाल्लाह नौकरी देसी। मनस ते उदास अमीर अल मोमिनीन ए दसो हुजूर दे सहाबा च सब तो बहादुर कौन मेरे मौला अली मुस्कुरा के जवाब दा फरमाया अगर तू बदर में थोमे आ जा ली को ले पूछिया कौन बहादुर है। अजय कई हत लेना कर अगर तू बदर में चोमे मेरे को ले पूछिया कि कौन सब तू ज्यादा बहादुर है। साए ने अर्ज की हुजूर में बदर च नहीं सा, इस वास्ते आप दिमाग का सवाल की ते मनस ते उड़ास हुजूर ते गुलाम भी चाहता भी सब तू बहादुर कौन मौला अली शेर खुदा खलीफा चार मारने जवाब दा फरमाया बदर के मौके थे मकाम अली शेर ऐन जंग के दौरान हंगामी इजलास होया। नबी पाक ने सब सहाबा को तलब कर लिया और उस महफिल दा उस मीटिंग दा उनवान किए कि पहला कौन रसी सरकार को खलो के और मैदान में जाएंगे जाके तलवार उठा के कौन जनाब जाके जिहाद कर सी। सारे सहाबा मौजूद है, सरकार मीर महफिल है, सदर महफिल हुजूर के साथ है, सवाल किया जा रहा है पहरा कौन देगा और तलवार उठा के जाके जंग कौन करेगा। हजरत उमर को आख्या गया उमर पहरा दियो, आपने जवाब दा आपने फरमाया मैं पहरा नहीं दे सकता, हुसैन के नाना है मुझने खुदा की अमानत एहर अल्लाह की अमानत, अगर मैं पहरा देवा खुदा ना खास्ता आप कोई जख्म हो जाए आप कोई नुकसान हो जाए मैं उमर रब नु की जवाब दे सा। जो सारे सहाबा अर्ज की असि पहरा नहीं दे सकते वेख लगे देखे दे सीने सिद्दीक अकबर का प्यार है। जो सारे सहाबा ने अर्ज की असादी जरूरत नहीं कि असि इतने पहरा देवीए, मौला अली फरमाइंदे अरीस ने मकाम दे सिद्दीक अकबर खड़े हो गए तलवार ने निकाल के फरमाया जाओ सारे जम करो कल भी खुदा दी अमानत। जब हिजरत की गई मुस्तफा ने सारे तशरीफ ले गए फरमाया कल भी ये अमानत मेरे जिम्मे आज भी ये अमानत मेरे जिम्मे है।
दातां दे हवाले करना चाहना कि दात हजूर शेखुल इस्लाम दे हाथ विच है, कि दात हजूर अमीर शरीयत दे हाथ विच है, कि दात हजूर जैद चिश्त करी नवाज दे हाथ विच है। अकीदे दा जुमला देना चाहना। फरमाया जाओ तुसीं तलवार उठा के जाओ, पहरा मैं दसां, जाओ कल भी यह अमानत मेरे जिम्मे है, आज भी अमानत मेरे जिम्मे है। जो जज्बा ایو جوش رب نے میرے پیر سیال متا دیتا تے جدوں غلام احمد قادیانی نے جناب ناموس رسالت تے حملہ کیتا حضور اعلی کریم نواز نے جماعت تیار کیتی اپنے خلفاء نو آپ نے حکم دیتا جاؤ ناموس رسالت تے پہرہ دیو جس شے دی ابتدا حضور اعلی کریم نواز نے کیتی او دا اختتام جے ہویا تے میرے شیخ الاسلام دے مبارک ہتھ تو ہویا ہی نہیں آپ نے مولا ناموس رسالت تے پہرہ دیتا ختم نبوت تے پہرہ دیتا میں گل کراں سرگو دیالو اکثر مرید ہے گل کرتا پیا آپ دا کوئی غلام ہے گل کرے لوگ اکثر مرید ہے اپنے پیر دی سامنے آ کرتا پیا توجہ نہ طلب کر حیرت مند دے بیٹھے میرے مرشد دے مرید چند مرید جملہ دینا جانا مول خواجہ قمر الدین غریب نواز نے میرے شیخ الاسلام غریب نواز نے ناموس رسالت ایج پہرا دیتا اپنے تے اپنے رہ گئے غیراں وی منے اے مول اگر ہندوستان دی دھرتی تے عقیدہ ختم نبوت تے کسے شخصیت نے پہرا دیتا ہے او سیال شریف دا سجادہ نشین خواجہ محمد قمر الدین سیالی دی ذات ہے کتاب میرے ہاتھ وچ ثبوت لے کے آیا سرگو دیالو میرے پیر سیال لکھپال دے غلامو مول نوکری میرے مرشد نے ہی دتی ہے اپنے تے اپنے رہ گئے پرایا وی آتے آئے کہ ناموس رسالت تے پہرے دا اگر کسے حق ادا کیتا ہے تے او سجادہ نشین سیال شریف خواجہ محمد قمر الدین دی ذات مبارک ہے کتاب میرے ہاتھ وچ کتاب دا نام ہے تحریک ختم نبوت لکھن والا پیر سیال دا مرید نے جو بندہ چوٹی دا عالم ہے شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایا اے مورخ ہے جناب اے جی کتاب میرے ہاتھ وچ کتاب دا نام ہے تحریک ختم نبوت دوسری جلد ہے اے دا صفحہ نمبر 317 ہے سیالیاں اے رتی کنی دی ٹوپی جڑی سر تے رکھ دیو اے سر جا کے تریا کرو سر جا رب نے مرشد بھی کامل دیتا ہے رب نے عقیدہ بھی کامل دیتا ہے رب نے مرشد بھی کامل دیتا ہے میں گل کراں کوئی اچھی مرید آئی حضرات گل کرے اچھے خلفاء مرید آئی اپنے پیر دی شان بیان کیتی میرے شیخ الاسلام نے ایسا بے مثال کردار ادا کیتا ہے غیر بھی مان گئے کتاب میرے ہاتھ وچ مولوی اللہ وسایا آتا ہے 29 دسمبر 1969 دی گل ہے آدم ختم نبوت کانفرنس ہوئی رب نے دھرتی تے آدا تا اللہ شاہ بخاری فوت ہو گئے مولوی محمد علی جلیتری تے بند چوٹی دا عالم ہے امیر ختم نبوت ہے او آدم چھٹے تے گیا پہلے اعلان ہوندا یا تا اللہ شاہ بخاری آویں جذبے امدیاں جوش آندا ہے لیکن اج ختم نبوت دے چھٹے تے میں ویکھیا تا اللہ شاہ بخاری کوئی نہیں فوت ہو چکے مولوی محمد علی جلیتری آدا میں چھٹے تے بیٹھا میں انج لگتا پیا سی یتیم ہو گئے عطا اللہ شاہ بخاری فوت ہو گئے انج لگتا یتیم ہو گئے سر تے ہاتھ کوئی نہیں ہے ادنی سے دوران اعلان ہویا سجادہ نشین آستان علی سیال شریف خواجہ محمد قمر الدین سیالوی اس ختم نبوت کانفرنس دی صدارت واسطے سٹیج تے تشریف لے آ رہے ہن چپ رہ جاؤ تہاڈی مرضی دی گل ہے میں نہیں آکھ رہا غیر آکھدا پیا ہے محمد علی جلندری آتے ہیں میں سٹیج پہ بیٹھا سوچ رہا ہوں یتیم ہو گیا سر پہ ہاتھ کسی نے نہیں لیا ختم نبوت کی تحریک تک ہے بنسی بڑے بڑے علماء چلے گئے آدھ نے میں سوچ ہی نہیں سٹیج اعلان ہو گیا سجادہ نشین آستان علی سیال شریف خواجہ محمد قمر الدین تشریف لے آ رہے آدھ میں سر چایا ہتو میں قلم لگا چہرہ دیکھا ہتو لوگوں میں دیکھا انج لگ رہی جی میں دوبارہ روح پھونک دیتی گئی ہے لوگوں کے جذبے ویکھے لوگوں کا جوش و خروش ویکھیا لوگوں کے جذبات ویکھے جس وقت آپ سٹیج تے تشریف لے آئے عوام الناس دے جمے کبھی کنٹرول تو باہر ہو گیا جملہ دینا چاہنا اپنے مرشد دے قدموں وچ جڑا نوکری دے میں دعا کر سج پیر سیال دا کرم مل جاوے لنگر مصطفیٰ مل جاوے میں نہیں یاد رہا مولوی محمد علی دلندری 1917 سادہ جتم خواجہ محمد قمر الدین سیالوی سٹیج زینت بنے میں آ کے محمد علی تیری بھول لائی تیرا خیال غلط آ اے شخصیت جڑی تشریف لے کے آئی ہے خواجہ محمد
ਰਾਜਪਾਲ ਰਾਜਪਾਲ ਪੀਰ ਸਿਆਲ ਪੀਰ ਸਿਆਲ ਅਗਲਾ ਜੋਲਾ ਜੋਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਜਲੰਧਰੀ ਦੀ ਸਭਾਨ ਚ ਨਿਕਲਿਆ ਮੈਂ ਦੇਵੜਾ ਜਾਣਾ ਔਰ ਆਓ ਦਾਮਨ ਫੈਲਾ ਕੇ ਮੰਗ ਲਓ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਮੌਲਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਜਲੰਧਰੀ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਆਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਥਾ ਹਮ ਯਤੀਮ ਆ ਚੁਕੇ ਹੈ ਜਬ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਸਟੇਜ ਪੇ ਆਏ ਮੁਝੇ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਥਾ ਹਮ ਯਤੀਮ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਸਿਆਲਵੀਓ ਜੁਮਲਾ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਇਤਨਾ ਗਰੀਬ ਹੈ इमामत करवा रहे ये सिलसिला जिला नहीं बोले नहीं बोले जब आलम हुसैनी हजरत अब्बास صدارت آپ نے کی جلسہ مکہ دا ویلا آیا بیالوی تڑا پٹسی تے سینے وچ میرے مرشد پیر سے آدا پیار ہے انشاءاللہ میں اتر دے سی آدا جس وقت او کان بس ختم ہوئی مولوی محمد علی جلندری اگے نہیں ہو کے پتہ کیا کہدا ہے سیالوی ناز کی طاقت کسے نو انگریز نے جھنڈا دتے اوے کسے نو کسے نے جھنڈا دتے سانو پیر سیال لجپال پیر ملیا ہے جتے ہاتھ وچ جھنڈا کربلا لا رہے ہی رہے محمد علی آگے ہو کر حضور شیخ الاسلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں حضور ختم نبوت کی تحریک کا جھنڈا اپنے ہاتھ میں لے لے آج کے بعد آپ علمبردار ہیں ہم رضاکار ہیں تاجدار ختم نبوت لجپال لجپال سبحان اللہ اور کیویں پہنے جوتے توجہ توجہ 1970 دوڑتے دوڑتے میرے شیخ الاسلام کے قدموں میں چاہے حضور نبی جی سے پہلے کا ٹائم آ گیا ناموس رسالت کے پہلے کا ٹائم آ گیا میرے شیخ الاسلام اٹھے جھنڈا جو ہاتھ میں چاہیے نا سرکار نے ادا ਉਹਦੇ ਆਲਮ ਮਿਲੇ ਆਏ ਔਲੇ ਜੇ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਨੌਕਰੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਸਾਈਆਂ ਝੰਡਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਹੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਈਆਂ ਪੱਗ ਵੀ ਦੇ ਛੱਡੀ ਆਈ نکل کر خان کا ادا کر رسم شکتی کردار میرے پیر سے رب میں تشریف لے کے گئے اپنے گھر بیٹھ کے فیس بک تے پوسٹ دے دینی سوکھی ہے اور توڑ جا کے علم بردار بننا توڑ جا کے حق دا کلمہ کہنا یا مرتضیٰ دی سنت ہے یا حسین دی سنت ہے یا مجبیر سیاہ یا مالی تشریف لے کر اعلان کیتا اور لوگ کہیں گے اج تے پوترا اعلان ہوے پائے سبحان اللہ
ਪਾਲਿਓ ਪਰਵਾਨਿਓ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕਿਸੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਆਵੇ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਪਸ ਆ ਰਿਹਾ ਲੰਗਰ ਲੈ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਨੌਕਰੀ ਲਗਾਉਣ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਾਉਣ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈਸੀ ਮੁੱਲ ਪੈਸੀ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਹਰ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋਈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਹੀ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕੋਈ ਆ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਹੀ ਆਇਆ ਨਹੀਂ नौकरी देनी है साई करम कर सन जलाल आया चेहरे हर वे कोई मिर्जाई आया नहीं लेकिन आज एक मिर्जाई भी कोई मेरे मुकाबले में आ जावे एक निगाह ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਲਜਪਾਲ